चचा भाभी भाभी कहकर रोज अम्मा को कमरे में ले जाता। ये सब देखती तो बड़ी शर्म आती। एक रोज अम्मा घर न थी। जल्दी से अम्मा के कपड़े पहने और कमरे में चली गई। मगर उस रात मेरे होश उड़ गए जब चचा रोज हमारे घर आकर अब्बा से जायदाद में हिस्सा मांगता, जबकि अब्बा ने कई बार इसे समझाने की कोशिश की थी कि हमारे अब्बा मरने से पहले हम दोनों भाइयों में जायदाद का बंटवारा कर गए थे ताकि कोई भी बाद में फसाद ना हो। अब्बा ने चचा से कहा था कि तुमने अपना हिस्सा अय्याशियों में उड़ा दिया था। पहले तुम दुबई चले गए, फिर जब वापस आए तो तुम्हें बुरी सोहबत की आदत पड़ गई। चचा को ये बात सख्त बुरी लगी कि अब्बू ने इनको आईना दिखाया है। अब जब भी चचा जायदाद में से हिस्सा मांगने आता तो अम्मा इनको एक कमरे में लेकर चली जाती। थोड़ी देर बाद चचा जब बाहर निकलता तो पुरसुकून नजर आता था, जैसे कोई बात हुई ना हो। मैं बहुत हैरान होती थी कि अम्मा आखिर चचा से क्या कहती हैं। वो सबके सामने भी तो चचा से बात कर सकती हैं, फिर अलग कमरे में लेकर जाने का क्या जवाब बनता था। एक दिन अम्मा घर नहीं थी। इस दिन भी चचा गुस्से में अपनी जायदाद मांगने आया तो मैंने जल्दी से अम्मा के कपड़े पहनकर कमरे में मैं चली गई। मुझे देखते ही चचा भी कमरे की तरफ आ गया, मगर ये देखते ही मेरे होश उड़ गए कि चचा अम्मा के साथ। ये कहानी मेरी अपनी आप बीती है। मेरा नाम सहरिश था। मेरी उम्र 16 साल थी, मगर कद काठ से मैं एक बड़ी उम्र की लड़की मालूम होती थी। अभी जवानी की दहलीज पर कदम रखा ही था कि आसपास के लोगों के घर से रिश्ते आना शुरू हो गए थे। हम लोग गांव के नंबरदार थे। दूर दराज से लोग मेरे अब्बा के पास आकर अपने मामलात का फैसला करवाते थे। नंबरदारों की खवातीन और लड़कियां सभी पर सख्ती थी। जब से होश संभाला था सुनती आ रही थी कि हम लोग गांव के लोगों के लिए जीते हैं। अब्बा सुबह फजर की नमाज से फरागत करके डेरे की तरफ निकल जाते थे, जहां गाय भैंसों बकरियों का रेवड़ होता था। वहां से वापस आकर एक बड़ी सी चारपाई पर हुक्का जमा कर बैठ जाते थे और फिर लोग इनके पास आकर अपने फैसले करवाते थे। मेरे 4 भाई थे। 2 यहीं ये डेरे पर जमीनें संभालते थे, जबकि 2 बाहर के मुल्क चले गए थे। इकलौती होने की वजह से मेरी ख्वाहिशात थी। मैंने सोचा था पूरी होंगी, मगर यहाँ तो सब उलट था। अब्बा लोग 2 भाई थे। चचा दुबई रहता था। इसके घर पर एक अरसे से ताला पड़ा था। अक्सर अब्बा को इसके आने की खबर मिलती थी, लेकिन हर बार वो खबर झूठी निकलती थी। अम्मा से सुनने में आया था कि चचा अपनी शादी के फौरन बाद बीवी लेकर दुबई चला गया था। अब्बा ने इसे बहुत रोकने की कोशिश की, मगर इसने एक ना सुनी और चला गया। मैंने 8 जमातें पास की थी। अब घर पर ही कामकाज करती थी। एक दिन अब्बा घर पर नहीं थे कि अम्मा के पास एक आदमी आकर बैठ गया। मैंने अम्मा से पूछा तो इसने बताया कि तुम्हारा चचा है। तुम छोटी ही थी जब ये चला गया था। अब दुबई से वापस आया है अपनी बीवी के साथ। अब ये इधर ही रहेगा। मैंने चचा को सलाम किया और चचा से प्यार लिया और कमरे में चली गई। गांव में हमारी दुश्मनी मुल्कों से थी। एक दिन गांव में कोहराम बर्पा हो गया कि मलकों की लड़की भाग गई है। तब चचा भी रात से गायब था, जबकि इसकी बीवी यहीं पर थी। चचा को शराब की भी आदत थी और अक्सर लोग कहते थे कि वो लड़कियों को लेकर शहर भी घुमाने जाता है। सब ने कहा कि जरूर ये नंबरदार असगर की लड़की लेकर भाग गया है। अब्बा ने इनको बहुत समझाया कि मेरा भाई ऐसा नहीं है और ना ही कभी वो इतनी नीच हरकत कर सकता है। वो बाहर के मुल्क जरूर रहता था, मगर अपनी सकाफत और तहजीब का पास नहीं भूला। अब्बा की चूंकि हुकूमत थी, सब लोग खामोश हो गए थे, मगर मले खामोश नहीं हुए थे। इनकी नज़र मुझ पर थी। गो कि मैं 16 बरस की थी, मगर कद काठ की अच्छी थी। मलकों का लड़का हर वक्त हमारी हवेली के गिर्द मंडलाता रहता था। मेरे भाई को शक सा हुआ तो इसने इसे बहुत मारा, जिससे दुश्मनी मजीद गहरी हो गई थी। मेरा छोटा भाई घर से ज़्यादातर बाहर रहता था। इसने अब्बा को बता दिया था कि मैं अब शहर में कोई फैक्ट्री शुरू कर रहा हूँ। अब्बा ने इसे इजाज़त दे दी थी, मगर भाई तो जैसे काम के चक्कर में घर को भूल ही चुका था। चचा भी गांव वापस आ चुका था। सबको यकीन हो गया था कि चचा ने वो हरकत नहीं की थी। इस दौरान चचा बीमार पड़ गया था। इनको अस्पताल इलाज के लिए भाई ले गया। चचा बेऔलाद था। वो औलाद पैदा नहीं कर सकता था। चची को पहले तो लोग बांझ कहते थे, मगर जब शहर से टेस्ट करवाए तो पता चला कि चचा में ही औलाद पैदा करने की सलाहियत मौजूद नहीं है, जिससे चची मायूस हो गई थी।
ابا بس یہی کہتے تھے کہ اگر تم نے وقت سے شادی کی ہوتی تو آج یہ سب نہ ہوتا، مگر تم نے دبئی جا کر نہ جانے کیا کیا ہے جو تمہیں اس کی سزا مل رہی ہے۔ ہمارے گاؤں کے لوگوں کی سوچ بہت پرانی تھی۔ میں جب اسکول پڑھتی تھی تو میری ٹیچر ہمیں سکھاتی تھی کہ اب دنیا ترقی کر رہی ہے، لیکن کچھ جگہوں پہ اب بھی اجارہ داری کا سسٹم ہے، لوگوں کو ان کے حقوق نہیں ملتے۔ جب میں امی سے آ کر کہتی تھی تو وہ مجھے باغی کہنے لگتی تھی، جس کی وجہ سے میرا اسکول چھڑوا لیا گیا تھا۔ میں تو بھی پڑھ لکھ کر اپنے خواب پورے کرنا چاہتی تھی۔ امی اکثر گھر سے غائب رہتی تھی۔ میں جب پوچھتی تو کہتی تھی کہ یہی تمہارے چچا کی طرف گئی تھی۔ چچی سے کافی دن ہو گئے تھے، ملی نہیں تھی، اس لیے مجھے امی کی بات پہ تھوڑا شک سا ہوتا تھا، مگر میں بس اچھا بول کر چپ کر جاتی تھی۔ چچی نے ایک دن بہت شور مچایا، جس سے پورا گاؤں چچا کے گھر پر جمع ہو گیا تھا اور ہماری عزت خاک میں مل گئی۔ اس بات کو لے کر ابا نے چچا سے کہا کہ اپنی بیوی کو یہاں رکھنا ہے تو اس کی زبان کاٹ کر رکھنا پڑے گا، ورنہ اسے شہر لے جاؤ۔ ہماری عزت پر حرف آئے یہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے امی سے کہا کہ چچی گھر پر اکیلی ہوتی ہیں، کیوں نہ میں چچی کے گھر چلی جاؤں، ان کا کام میں ہاتھ بھی بٹا دوں گی، مگر امی فوراً انکار کر دیتی تھی کہ ہرگز نہیں، چچی کے گھر کیا تو گھر سے باہر قدم نہیں رکھے گی۔ امی کو پتا تھا کہ میں خود سر ہوں، تبھی انہوں نے ایک ملازمہ میرے سر پر مسلط کر دی تھی تاکہ وہ میری منٹ منٹ کی رپورٹ امی کو دے سکے۔ چچا کو نہ جانے کیا ہو گیا تھا کہ آئے روز ہمارے گھر آ جاتا تھا تاکہ ابا سے جائیداد میں حصہ مانگ سکے۔ بقول چچا کے ابا نے اس کی جائیداد پر قبضہ کر رکھا تھا اور اب وہ اپنا سے حصہ چاہیے تھا، مگر ابا اسے منع کر دیتے کہ میں جائیداد میں سے ایک پائی نہیں دوں گا۔ تم اتنے سال باہر رہے، کبھی تم نے یہ سوچا ہے کہ یہاں سسٹم کیسے چلتا ہے؟ ویسے بھی ہمارے مرحوم ابا مرنے سے پہلے ہم دونوں بھائیوں میں جائیداد کا بٹوارا کر گئے تھے۔ تم پھر دبئی چلے گئے اور پلٹ کر تم نے خبر نہ لی۔ اب تمہیں جائیداد یاد آ رہی ہے۔ ہمارے 4 بیٹے ہیں، تمہاری تو اولاد بھی نہیں ہے، حصہ لے کر کیا کرو گے؟ مجھے ابا کی یہ بات بہت ناگوار گزرتی تھی کہ ابا اپنے لالچ کے لیے، یہ کچھ بھی تھا، چچا سے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، مگر ابا کو کون سمجھاتا؟ یہاں جو مرد بول دیتے تھے وہ بات پتھر پر لکیر ہوتی تھی، اس سے کوئی بھی انسان نہیں بدل سکتا تھا۔ گاؤں میں چیمگوئیاں شروع ہو چکی تھی، کسی کو کچھ سمجھ نہیں تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر پتہ چلا کہ ملکوں کی بیٹی جو بھاگی تھی، اسے کوئی اور نہیں بلکہ میرے بھائی نے گھر سے بھگایا تھا۔ ان کی بیٹی سے شہر میں جا کر شادی کر لی تھی اور وہیں پہ وہ لوگ رہتے تھے۔ بھائی کو ملکوں کی بیٹی سے نہ جانے کب سے محبت ہو چکی تھی اور وہ دونوں کئی عرصے سے بھاگنے کی کوشش کر رہے تھے اور وہ بھاگنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ سب کے منہ پر صرف یہی بات تھی، اگر یہ کام ملکوں کے بیٹے نے کیا ہوتا تو گاؤں میں سوگ منایا جا رہا ہوتا۔ اب نمبرداروں کے بیٹے نے یہ کام کیا تھا تو اس کو سزا بھی ملنی چاہیے۔ ابا نے سب سے پہلے اپنے بیٹے کو فون کیا کہ دن چڑھنے سے پہلے تم گاؤں میں موجود ہو، مگر بھائی نے آنے سے منع کر دیا اور کہا کہ ہم اپنی زندگی میں خوش ہیں، میں اپنی زندگی کا مزید مذاق نہیں بنوا سکتا۔ آپ لوگوں کو خوش رکھتے رکھتے میں اپنی زندگی کو بھول چکا ہوں۔ ہمارے بڑوں کی وجہ سے ہم میں سے اور ملکوں میں دشمنی ہو گئی، نسلوں سے یہ دشمنی چلتی آ رہی ہے۔ آپ سمجھدار ہوتے تو اس دشمنی کو ختم کرواتے، آپ کو ذرا بھی اپنی پگڑی کا مان ہوتا تو، لیکن آپ نے تو یہ دشمنی ہم بچوں میں بھی منتقل کر دی کہ ہم ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں۔ بھائی کی باتیں کسی حد تک سچی تھیں، مگر ان بڑوں کو کون سمجھاتا؟ گاؤں میں میری ایک بہت اچھی سہیلی تھی جو کہ اسکول میں میرے ساتھ ہی پڑھتی تھی۔ اس کی شادی شہر ہو چکی تھی اور وہ خوش تھی۔ کئی بار اس نے مجھے کہا کہ تم اپنے ابا کو سمجھاؤ، اب دور بدل چکا ہے، لوگوں میں شعور آ چکا ہے، لیکن اب بھی وہ ویسے ہی ہیں جیسے کئی سال پہلے تھا، اپنی عورتوں کو ماتحت رکھتے ہیں۔ جب تک عورت کو شعور نہیں آئے گا وہ کیسے اپنی اولاد کی تربیت کرے گی؟ دوست کی باتیں بھی مجھے اچھی لگی تھیں، مگر میں کچھ بھی کرنے سے قاصر تھی۔ ابا نے میرا رشتہ طے کر دیا تھا۔ گاؤں میں چھوٹی عمر میں ہی لڑکی کے بالغ ہوتے ہی اسے دلہن بنا دیا جاتا تھا، چاہے لڑکے کی عمر 50 برس ہی کیوں نہ ہو۔ میری شادی بھی ایک 40 سالہ آدمی سے ہو رہی تھی، مگر اس کی ذات پات ہم سے میل رکھتی تھی۔ اس بات پر کسی کو بھی اس کی عمر پہ اعتراض نہیں تھا۔ ابا بہت خود غرض نکلے تھے۔ میں سمجھ چکی تھی کہ یقیناً ابا نے چچا کا بھی حصہ ہڑپ کر لیا ہوگا۔
मैं चचा की मदद करना चाहती थी ताकि इनका हक न मारा जाए, मगर चचा से बात करना मुश्किल था। मर्दों से बात करने पर ही बहू बेटियों को 1000 बार सोचना पड़ता था। अब्बू बहुत खुश थे क्योंकि इससे इनकी नंबरदारी दूसरे गांव में भी फैल जानी थी। मैं भी शादी के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी, मगर अब्बा को मेरी शादी की जल्दी थी। मुझसे बड़े भाई थे, मगर किसी की भी शादी नहीं हुई थी सिवाय एक भाई के। मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं अपने दूसरे नंबर वाले भाई से बात करती हूँ। हो सकता है वो इस मामले में मेरी मदद कर सकें और इस शादी को रोक दें, क्योंकि वो भी तो इस निज़ाम से तंग आ चुके थे। भाई से बात करने के लिए मुझे इनका राब्ता नंबर चाहिए था, जो कि मेरे पास नहीं था। मैंने छुप कर भाई से राब्ता करने की कोशिश की। अपनी मुलाजमा को मैंने शहर भेजा और भाई का पैगाम उसको जो भाई को पैगाम भिजवाना था उसको भिजवाया कि हो सके तो अपनी बहन से जल्द राब्ता करें, क्योंकि इनकी बहन मुश्किल में है। अब्बा ने मेरा रिश्ता ज़बरदस्ती 40 साल आदमी से तय कर दिया था। सारी बात भाई को बता दी थी। मुलाजमा छोटे भाई के पास पहुंच चुकी थी। इसके हाथ पैगाम भिजवाया था, तुम फिक्र नहीं करो, इससे पहले ही मैं तुम्हें वहां से शहर ले आऊँगा या फिर इस रिश्ते के लिए इनकार करवा दूँगा। तुम्हें बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और ना ही किसी के दबाव में आने की ज़रूरत है। भाई के जवाब से मुझे तसल्ली हो चुकी थी। मैं शादी के मामलात में उलझी हुई थी कि चचा फिर से हमारे घर पर आ गया और जायदाद का मुतालबा करने लगा। चचा जब भी घर आता तो अम्मा इसको लेकर कमरे में चली जाती और घंटों कमरे में बैठी रहती थी। चचा जब कमरे से बाहर निकलता तो बहुत ज़्यादा पुरसुकून नजर आता था। मुझे अम्मा पे शक सा महसूस हुआ कि वो चचा को क्या कहती हैं। अगर इन्होंने चचा से बात करनी है तो हम सबके सामने बैठकर भी कर सकती हैं। अब्बा इस मामले पर खामोश थे। मुझे तो अब्बा को देखकर हैरानगी होती थी कि इनका भाई मेरी माँ से अकेले मिलने आता है और दरवाज़ा बंद कर देता है, इसके बावजूद भी वो खामोश रहते हैं। समझ नहीं आता कि मैं ऐसा क्या करूं जिससे चचा का मकसद जान सकूं। मैं चचा की भी मदद करना चाहती थी, लेकिन चचा की इस हरकत ने मुझे इनसे बदजन कर दिया था। इसी दिन मुझे गुस्सा आया तो मैं चची की तरफ चली गई ताकि इस मामले पर इनसे बात कर सकूं कि अपने शौहर पर ध्यान रखो, वो हमारे घर पर आकर न जाने कौन कौन से गलत काम करता है। मगर चची के घर पर ताला लगा हुआ था, जिसका मतलब था कि चची यहाँ नहीं है। चचा भी हमारे घर से निकलते ही गांव से चला गया था। मैं बहुत परेशान थी। मैंने कई बार अम्मा से बात करने की हिम्मत की तो मुझे बात करने की हिम्मत नहीं हुई। मैं जानती थी कि अगर मैंने इनसे कुछ भी पूछा तो मेरी शामत आ जाएगी, क्योंकि बड़ों से कुछ भी सवाल जवाब करना यहाँ एक ऐब समझा जाता था। एक दिन अम्मी घर पर मौजूद नहीं थी, वो अब्बा के साथ डेरे पर गई हुई थी। इस वक्त मुलाजमा मेरे कमरे में आ गई और इसने मुझे आकर इतला दी कि आपके चचा मर्दान खाने में बैठे हैं। चचा बहुत गुस्से में मालूम होते थे। यूँ लगता था कि वो किसी का कत्ल कर देंगे या फिर कुछ गलत। ठीक है, मैंने मुलाजमा को वहाँ से भेज दिया और जल्दी से माँ के कपड़े पहनकर अपने कमरे में चली गई और मुलाजमा से कहा कि चचा को अम्मा के कमरे में भेज दो। मुझे कुछ देर ही वहाँ पर बैठे हुई थी कि चचा कमरे में आ गया और इसने दरवाज़ा बंद कर दिया। दरवाज़ा बंद होने पर मेरी सांस अटक गई थी। मुझे डर था कि अगर चचा को ज़रा सा भी शक हुआ तो मेरी खैर नहीं होगी। अब्बा तो मुझे जीते जी ही ज़मीन में गाड़ देगा। मैं डर रही थी और दुआएं कर रही थी कि अल्लाह पाक चचा को कोई काम आन पड़े और वो वहाँ से चला जाए, लेकिन किस्मत ने मेरा साथ नहीं दिया। चचा ने मुझे नहीं देखा क्योंकि मेरी चचा की तरफ पीठ थी। चचा ने बात शुरू की कि भाभी, आज मैं इस मामले को आर पार करके रहूँगा, आप मुझे चुप नहीं करवा सकती। ये सुनते ही मेरे होश उड़ गए कि किस मामले की बात कर रहे हैं। चचा कहने लगा, भाभी, मैंने शादी आपके कहने पर आपकी सौतेली बहन से की थी, क्योंकि आपको लगता था कि इस माशरे में इसका कोई भी नहीं है, लेकिन मैं औलाद पैदा नहीं कर सकता, इसलिए वो मुझे आए रोज़ कहती है कि मुझे तलाक दे दो, मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकती, जो मुझे बच्चा भी नहीं दे सकता। आज तक सुनते थे कि मर्द औरत को औलाद ना होने पर छोड़ देता है, लेकिन यहाँ पर तो मेरी बीवी ने उलट कर दिया है। वो बच्चा ना होने पर मुझे छोड़ने की धमकी दे रही है। मैंने इसको तलाक दे दी तो हमारी नंबरदारों में बहुत ज़्यादा बेइज्जती होगी
اور بھائی بھی نہیں چاہتے کہ میں اس کو طلاق دوں۔ اب آپ اپنی بہن کو سمجھائیں، میں روز جائیداد کا بہانہ کر کے آپ سے اس طرح سے ملنے نہیں آ سکتا۔ اگر کسی کو بھی شک ہو گیا کہ چھوٹے نمبردار نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے تو پھر پورا گاؤں ہم پر تھو تھو کرے گا۔ چچا یہ کہتے ہی فوراً کمرے سے چلے گئے تھے۔ انہوں نے میری طرف نہیں دیکھا تھا کیونکہ یہاں عورتوں پر نظر ڈالنا بھی گناہ ہوتا تھا۔ میری سانس میں سانس آئی کہ اللہ کا شکر ہے میں بچ گئی، لیکن چچا کی باتیں سن کر میری روح لرز گئی تھی۔ یہ کیسے لوگ تھے جو اپنی ذات کے لیے کسی کی زندگی تباہ کر دیتے تھے؟ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں خود اکیلے میں بات کروں گی یا پھر وہ بات کہوں گی کہ وہ اپنی بیوی کو آزاد کر دیں یا پھر کسی کا بچہ لے کر پالیں۔ ہو سکتا ہے اللہ اس بچے کے صدقے ان کو اولاد دے دے گا۔ میں نے بہت ہمت کر کے چچا سے بات کی تھی، تم اپنی بیوی کو طلاق نہیں دینی چاہیے تو اس کو ماں کا رتبہ دے دو، کسی یتیم کا بچہ اسے دے دو، ہو سکتا ہے پھر خدا تمہیں اولاد دے دے، اور خدا معجزے بھی تو کرتا ہے۔ چچا نے میری بات مان لی اور ایسے ہی کیا۔ خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ ان کی اولاد ہو گئی۔ اگر اماں چچا کو ٹھیک وقت پر صحیح مشورہ دیتی تو چچا اپنی زندگی کے کئی سال تباہ نہ کرتے، لیکن یہاں پر تو ہمارے گاؤں میں نہ طلاق دی جاتی تھی اور نہ ہی بیوی کو ساتھ رکھنا پسند کرتے تھے۔ میں اس سے زیادہ تنگ آ چکی تھی، مگر خدا کا شکر تھا کہ میرا بھائی مجھے شہر لے آیا۔ اب میں یہاں پر ایک پرسکون زندگی گزار رہی ہوں۔